नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिन नबील करीम। नाज़रीन, रूहानी क्लिनिक की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की गुफ्तगू में हम बेहतरीन और नायाब अमल लाए हैं मोहब्बत के हवाले से। मोहब्बत के आमाल पहले भी हम आपकी नज़र कर चुके हैं, आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं, मगर आज का जो अमल है वो मुअक्किलात के साथ किसी को अपने ताबे करना, अपने लिए मेहरबान करना, किसी का दिमाग कंट्रोल करके जो चाहें आप मनवा सकते हैं। बामुअक्किल अमल सूरत इखलास का बामुअक्किल अमल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। हमारी इस गुफ्तगू को, ख़ास गुफ्तगू को आखिर तक समाअत कीजिएगा। आपने अभी तक हमारे चैनल रूहानी क्लिनिक को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे रेड बटन पे क्लिक करें, रूहानी क्लिनिक को सब्सक्राइब कर लें, ताकि कुरान और सुन्नत की रोशनी में रूहानी मसाइल का हल, आपके पूछे गए मसाइल और उनके जवाबात, कुरानी आयात और अस्माउल हुस्ना से मुंतखब ख़ास वज़ाइफ, हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मौसूल होता रहे और आप ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदे हासिल करते रहें। हमारे फेसबुक पेज ruhaniClinic.com पे ज़रूर विज़िट कीजिए और उसे लाइक कीजिए, और हमारी तमाम तर वीडियोज़ फेसबुक पे भी आप पा सकते हैं और उनसे खूब फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। आपका कोई सवाल या फिर हमसे मशवरा लेना चाहते हो तो आप हमें ईमेल करें। ऑनलाइन तजवीद के साथ कुरान करीम पढ़ना आपका मकसद हो, हुरूफ की तसहीह, अल्फाज की दुरुस्तगी करना चाहते हो, कुरान करीम पढ़ना चाहते हो, ख़ुद पढ़ना चाहते हो या फिर अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हो, तो आप दुनिया के किसी भी कोने से हमसे रब्ता कर सकते हैं। ऑनलाइन क्लासेस के लिए हमारा बेहतरीन आला तालीम याफ्ता तजर्बाकार मेल फ़ीमेल स्टाफ दिन रात कुरान करीम जैसी अजीम खिदमत के लिए मसरूफ़ अमल है। नाजरीन, याद रखें, तरबियत का फ़ुक़दान है। आपके बच्चों की सीरत व किरदार की तामीर और उनकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो देना हमारी सबसे अव्वलीन तरजीह है। ऑनलाइन क्लासेस के लिए हमसे कांटेक्ट कीजिए हमारी स्काइप पे या फिर हमें कॉल करें हमारे व्हाट्सएप नंबर पे। व्हाट्सएप नंबर 0305642539 0305 64 25 397। नाजरीन, डायरेक्ट कॉल करने के लिए कोई भी परेशानी, कोई भी मसला आप हमसे डिस्कस करना चाहते हैं तो नंबर 03216719 व्हाट्सएप नंबर पे भी, और ये जो अभी नंबर बताया इस पे भी आप डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं और अपनी परेशानी ज़िक्र कर सकते हैं। हम अपने रब से उम्मीद करते हैं कि अल्लाह जल्ल शानुहु रूहानी क्लिनिक की इस छोटी सी काविश को हमारे लिए ज़रिए निजात बनाएंगे। मोहब्बत का बेहतरीन ख़ास अमल सूरत इखलास का बामुअक्किल अमल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। सरेआम चराग जला रखा है, जिसका जी चाहे रोशनी पाए। अपनी प्रैक्टिस के मुताबिक जो भी अमल पुरतासीर, तीर बहदफ और जल्द असर करने वाला, नतीजा खेज़ महसूस करता हूँ, आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ। हमारा मकसद हरगिज़ ये नहीं होता कि आप मोहब्बत का, जादू का तोड़ या फिर जिन्नात का तोड़ सिर्फ हमसे ही करवाएं। हम आपको भी खुद कफ़ील करते हैं। रूहानी क्लिनिक की ये ख़ास कोशिश है कि हम अपने नाजरीन को खुद कफ़ील करें। मोहब्बत का बेहतरीन और ख़ास अमल, बामुअक्किल अमल सूरत इखलास का, वो ये कि आपने 4 तरह के इतर लेने हैं। 4 तरह के इतरों का नाम बता देता हूँ मैं। एक का नाम है गुले लैला, एक का नाम है गुलाब, और दूसरे का नाम है तीसरे का नाम है कस्तूरी, और चौथे का नाम है मुश्क। ये 4 इतर ले लीजिए, थोड़े थोड़े एक एक माशा ले लीजिए और सबको आपस में मिक्स कर दीजिए। गुलाब ज़्यादा हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इन 4 को मिक्स करके आप एक शीशी भर लीजिए। इसके बाद आपने इशा की नमाज के बाद अमल करना है। अमल का तरीक़ाकार बता देता हूँ। ये बामुअक्किल अमल होगा। इस अमल के दौरान मुअक्किलात की गैबी हाज़िरी होती है और वो आपकी नीयत और आपके इरादे के मुताबिक आपकी मदद करेंगे इंशाअल्लाह।
یہ غیر مرئی مخلوق ہے، نہ دکھائی دینے والی مخلوق ہے، آپ کو نظر تو نہیں آئے گی، مگر یہ ہے کہ آپ کی غیبی مدد ضرور کریں گے انشاءاللہ۔ اس لیے آپ سے کسی قسم کی موکلات کلام نہیں کریں گے یا آپ کو نظر نہیں آئیں گے کہ آپ سورۃ اخلاص کے عامل نہیں ہیں۔ بہرحال باموکل عمل جو میں بتا رہا ہوں اس کا کوئی نقصان نہیں ہے اور نہ ہی ڈرنے کی ضرورت ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی بھی کر سکتا ہے، خاتون بھی کر سکتی ہے اور مرد بھی کر سکتا ہے۔ عمل بہت آسان ہے۔ سورۃ اخلاص کا عمل، اس سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے بسم اللہ کے ساتھ سورۃ اخلاص کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جو رشتہ آپ سے روٹھا ہوا ہے، یاد رکھیں ہمارے تمام اعمال، ناجائز استعمال کرنے والا محبت کے حوالے سے جو بھی غلط استعمال کرے گا اس کا ذمہ دار وہ خود ہوگا۔ قرآن کریم کو مس یوز کرنے والا خود ہی ذمہ دار ہوگا، ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ ہم بار بار روکتے ہیں کہ ان اعمال کو، قرآنی وظائف کو، محبت کے خاص کر وظائف ناجائز استعمال نہ کیے جائیں۔ محرم رشتہ جو بھی آپ سے روٹھا ہوا ہے، مثلاً بیوی شوہر سے روٹھی ہوئی ہے، شوہر بیوی سے روٹھا ہوا ہے، لینے نہیں آ رہے، سسرالیوں میں کوئی فساد ہے، نندوں کا مسئلہ ہے بھابھیوں کے ساتھ، بھابھیوں کا مسئلہ ہے نندوں کے ساتھ، غرض یہ کہ کوئی بھی مسئلہ ہے آپ کے گھر میں اور محبت کے حوالے سے آپ پریشان ہیں، کوئی آپ کے اوپر مہربان نہیں ہو رہا، ساس لڑتی ہے، نندیں لڑتی ہیں، یا پھر نندوں سے بھابھیاں لڑتی ہیں، غرض مسئلہ کوئی بھی ہو، آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ عمل جلد اثر دکھائے گا۔ عمل بہت آسان کہ 41 مرتبہ سورۃ اخلاص آپ نے پڑھنی ہے۔ اس بندے کا تصور کر کے، جو بندہ آپ سے روٹھا ہوا ہے یا آپ سے بات نہیں کرنا چاہ رہا، یا آپ جو ہے اسے اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتے ہیں، مہربان کرنا چاہتے ہیں، مگر وہ کسی بھی طرح نہیں مان رہا، سنگ دل ہو چکا ہے، 41 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنے کے بعد پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ یاد رکھیں اس عمل کو کرنے سے پہلے جو میں نے 4 طرح کے عطر بتائے ہیں اور یہ بھی کہا ہے کہ ان کو مکس کر لینا ہے آپس میں، وہ آپ اپنے کپڑوں پہ لگا لیجئے گا، اور اپنے کپڑوں پہ جب آپ لگائیں گے اور پھر جب عمل کریں گے تو انشاءاللہ سورۃ اخلاص کے جو موکلات ہوں گے، 5 موکلات، سورۃ اخلاص کے 5 موکلات انشاءاللہ آپ کے اوپر حاضر رہیں گے، اور آپ جب نیت کریں گے، جب ارادہ کریں گے کہ فلاں کا دماغ، فلاں کا مائنڈ جو ہے وہ ہمارے تابع ہو جائے اور وہ جو ہم چاہیں وہی مانے، جو ہم چاہیں وہی کرے، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ 4 طرح کے عطر آپ نے مکس کر کے پہلے لگا لینے ہیں، اور یہ عمل آپ 21 دن تک کریں۔ ہاں، وہ خواتین یا وہ بچیاں جن کو بیچ میں ناغہ کرنا آ جائے، یا یہ ہے کہ ضروری ہو کہ وہ ناغہ کریں، تو پھر ان کو چاہیے کہ 17 دن یا 15 دن جتنے آپ کر چکے ہیں ان کو چھوڑ کے باقی دن جو ہے بعد میں کر لیجئے، خاص کر ایام مخصوصہ کے بعد جو ہے آپ بعد میں باقی دن جو ہے وہ عمل کر سکتی ہیں۔ عمل بہت آسان، 21 دن کا عمل بتایا ہے۔ یہ موکلات کی حاضری کے ساتھ سورۃ اخلاص کا عمل انشاءاللہ اس کا اثر آپ دیکھیں گے۔ شرط یہ ہے کہ مس یوز نہ کریں، شرط یہ ہے کہ غلط استعمال نہ کریں۔ مجھے اس پیغام کے ساتھ اجازت دیجیے کہ پریشانی جو بھی ہو، مصیبت جو بھی ہو، سجدہ ریز ہو کر اپنے رب کو پکاریں، اور اپنے تمام مسائل اور بڑے مسائب کے حوالے سے تعلیمات نبوی کا مطالعہ کیجیے، اور اپنے تمام مسائل کا حل قرآن و سنت میں تلاش کیجیے۔ ہماری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔